बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। कहते हैं वक्त भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। इसी के मुताबिक थोड़ा सा फायदा लिया जी अपोजिशन इत्तेहाद ने, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के प्लेटफॉर्म ने। जलसे की इजाजत तो उनको नहीं मिली। खैर एक बहुत बड़े जलसे की बात भी थी और इजाजत भी ली गई थी। G7 से मुतल्लिक कहा गया था कि वहां उसकी ग्राउंड में या G9 की ग्राउंड में उन्हें जाने देने की। बहरहाल आज एक कॉन्फ्रेंस की इजाजत मिली। वजह यह है कि एन उसी मौके पर जमात इस्लामी की वजह से पूरा इस्लामाबाद को वैसे ही कंटेनरिस्तान बना के बंद किया गया था, क्योंकि उन्होंने मिलियन मार्च का ऐलान किया हुआ था। और इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, हाफिज साहब इस वक्त खिताब भी कर रहे हैं, और जिस वक्त यही खिताब चल रहा है उस वक्त गवर्नर हाउस पंजाब में, जी हाँ, जहाँ चीजें मिल बैठ के तय करनी होती है ना, वहाँ कर ली जाती हैं। वहां इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरकर्दा लोग पंजाब में पावर शेयरिंग के हवाले से इस वक्त एक अहम तरीन इजलास जारी है। कम अज कम यहाँ सब कुछ तय होना है सिवाय नहरों वाले मामले के। ये बात भी तय है। कुछ और एक्सक्लूसिव खबरें हैं मेरे साथ जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, एक के बाद एक आपके सामने रखूं। तो सबसे पहले जो इस्तेकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस है ना जी, उसमें जारी बेसारी अपोजिशन जमातें, उसमें मजलिस वातुल मुस्लिमीन भी शामिल है, साहबजादा हामिद रजा, सलमान अकरम राजा पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ से। इसके अलावा दीगर और अफराद, शायद खकान अब्बासी साहब को भी रिप्रेजेंट कर रहे जी, मुस्तफा नवाज कोकर। आज उन्होंने गुफ्तगू की इस्लामाबाद में, जहां एक तरफ मैंने फिर बताया कि मिलियन मार्च फलस्तीन से ज़ारी यकजहती के लिए वहाँ ये कॉन्फ्रेंस भी हो रही है। सबको एक एक साथ आपके सामने कवर करूँ तो सलमान अकरम राजा साहब ने ना आज बड़ी ही तकलीफ दे और मुश्किल गुफ्तगू भी की, जो मेरे ख्याल है समझने वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा आसान है। उन्होंने कहा हम फरेब ज़दा निज़ाम में रहते हैं, कोई किसी गलत फहमी में ना रहे, जहाँ अवाम की आवाज़ को दबा दिया गया है, वोट को छीना गया है, मुल्क को लूटा गया है, और हम सब मिलकर हक के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं। पाकिस्तान एक गुलदस्ता है जिसमें हर मकतबा फ़िक्र और नस्ल के अफराद बसते हैं। आइन और कानून की हुक्मरानी नजर नहीं आती। आइन, रियासत पाकिस्तान और अवाम के दरमियान एक मुआहदा है जिसको बार बार तोड़ा जा रहा है। तो तोड़ने वालों के खिलाफ एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बहुत सख्त जुमले थे। मैं उस पर बहुत कुछ कोशिश करूंगा, एहतियात के साथ सब चीज़ें आप तक पहुंचाऊं जरूर। उन्होंने कहा मईशत को ये जो इस्तेकाम दे दिया है, यह हुकूमत का दरअसल झूठा बयानिया है। अवाम को झूठे बयानी के जरिए फरेब दिया जा रहा है। हुकूमत की इंसान दुश्मन पॉलिसियों की वजह से अवाम सड़कों पर है। मजीद उन्होंने कहा कि आज इस फरेबज़दा निज़ाम में हम हक के काफिले के मुसाफिर हैं। हम हैं जिन्होंने यजीदियत को ललकारा है। इस मुल्क में यजीद कैसे कह रहे हैं, यू बेटर नो दैट। उन्होंने कि यजीदियत को ललकारा है, हम हक की खातिर निकले हैं और आइंदा भी निकलते रहेंगे। फिर थोड़ा सा अभी माजी करीब में 8-10 दिन पहले वो मस्तूंग गए थे, तो उन्होंने कहा बलूचिस्तान मस्तूंग के सफर में ना मजलिस वातुल मुस्लिमीन के सरबराह साथ ही बैठे हुए थे लामा नासिर अब्बास साहब। उन्होंने कहा मुझे उन्होंने एक किताब दी, कूफे के मुसाफिर। उन्होंने कहा ये वो किताब है जो मैं इस वक्त पढ़ रहा हूँ, और मुझे पढ़ के ऐसा लग रहा है कि हम सब आज कूफे के मुसाफिर हैं और हमारा काफिला हक का है। यह उन्होंने स्टांस सीधा सीधा अपना सबके सामने रखा। बहरहाल तमाम सरबराहान इसमें शिरकत है और इंशाल्लाह पाकिस्तान का आइन ज़रूर बहाल होगा। ये तमाम चीज़ें तो हैं। इसमें बड़ी खूबसूरत बात की साबिक वजीर मजहबी अमूर पीर नूरुल हक साहब ने। उन्होंने कहा रियासत तैयबा या रियासत मदीना, सिर्फ एक दरख्वास्त करूंगा कि इमरान खान ने हमारे दिलों और रूहों को छेड़ा है, इसे मशकूक ना बनाए। मिसाक मदीना और मिसाक मदीना या रियासत मदीना, ये सारे अल्फाज मौजूद हैं। इमरान खान साहब ने उन चीज़ों को छेड़ा जिसकी हमें ज़रूरत थी। काइंडली मिसाक मदीना या रियासत मदीना को छेड़ के ना इस कॉज को जो जो भी लेके चल रहे हैं, उन्हें कम से कम उसको मशकूक नहीं करें तो बेहतर है। यहाँ तक था। पहले एक स्टेज पर सलमान अकरम राजा साहब ने यह भी बताया इस मुल्क में आइन पर हमला हुआ, आज हम सब एक फरेब ज़दा निज़ाम में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब आऊँ ज़रा अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ नईमुर्रहमान रज़ा मार्च में वो उन्होंने शिरकत भी की। सबसे पहले उसका वेन्यू थोड़ा तब्दील हुआ। वेन्यू क्या तब्दील होना था, वजह यह थी कि जी एक्सप्रेस वे पे जाने का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया जी। उन्होंने कहा बेसिकली उन्होंने यही तकरीर में बोला, उन्होंने कहा हम पुलिस के साथ किसी किस्म का कोई तसादुम नहीं चाहते, किसी किस्म का हम कोई तसादुम नहीं चाहते। सबसे पहला मुतालबा करता है कि पाकिस्तान में हमास का दफ्तर खोला जाए, और हम किसी किस्म के किसी तसादुम की तरफ नहीं हैं। लेकिन उन्होंने कहा पिछले दिनों पाकिस्तानी इसराइल गए थे और पाकिस्तानी पासपोर्टों पे गए थे, चलो ये तो बता दो कि किसके कहने पर गए थे। सिर्फ हमें इस हद तक हमें अगर पता चल जाए ना तो हमारी बहुत सी प्रॉब्लम हल हो जाए कि यार कम से कम ये हो जाए कि क्या चीज़ है। बहरहाल आज वज़ीर दाखिला और लियाकत बलोच साहब की गुफ्तगू हुई थी जी। उसके बाद 0 पॉइंट पे जो तैयारी थी वो ख़त्म कर दी गई। फिर एक्सप्रेस वे में यह गज़ा मार्च हो रहा है जिसमें हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ
اس وقت خطاب کر رہے ہیں. دوسرا، سردار اختر مینگل صاحب نے سڑک پر آ کے دیکھ لیا، کیونکہ معاشرہ اور ریاست بہت حد تک اتنی بے حس ہے کہ مختلف طریقوں سے دہشت گردی ضرور ہوتی رہی ان کے اس دھرنے کے اندر، لیکن ہاں ان کے معاملے کو، جس مدعے کو لے کے وہ آئے تھے، وہ ایڈریس نہیں ہوا. تو انہوں نے کہا اچھا ایسا تو پھر ایسا ہی سی. تو سردار اختر مینگل صاحب نے بنا منرل اینڈ مائلز ایکٹ جو ہے، جو بلوچستان اسمبلی سے پاس کیا گیا ہے، اس کو پاس کروانے کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کو خیال آیا، انہوں نے اس کے خلاف عدالت جانے کا اعلان کر دیا. اب دیکھ لیں پاکستان تحریک انصاف کی ایک سیاسی قیادت کا دڑا ایک طرف، ANP ایک طرف، مولانا فضل الرحمان ایک طرف، اور سردار اختر مینگل صاحب ایک طرف. انہوں نے منرل مائنز بل کے خلاف عدالت جانے کا فیصلہ کیا. پریس کانفرنس کی انہوں نے کوئٹہ میں، انہوں نے کہا منرل مائنز ایکٹ کو 18ویں ترمیم کے خلاف قرار دیتا ہوں، کیونکہ یہ صوبوں کا حق تھا. ٹھیک ہے، یہ SIFC کا پلیٹ فارم کہاں سے آ گیا؟ میں عدالت جانے کا اعلان کرتا ہوں. انہوں نے کہا رہی بات میرے دھرنے کی، تو عوامی امنگوں کی یہ ترجمانی تھی، کسی ڈیل کا کوئی تعصب غلط ہے. اور رہی بات پیٹرول کی قیمت میں بچت کر کے چندے کے طور پر بلوچستان کی کوئی سڑک بنانا، انہوں نے کہا میں اس کی مذمت کرتا ہوں. چندے سے یتیم خانے چلتے ہیں، صوبوں کی پسماندگی دور نہیں ہوتی. یہ انہوں نے کہا، میں کیسے صوبوں کی پسماندگی دور نہیں ہو سکتی. اور آج کو انسیڈنٹ بڑا زبردست ہوا، جس طرح احمد نورانی صاحب کے بھائی ملے کچے کے ڈاکوؤں کے پاس سے، جو اسلام آباد سے آ کے انہیں لے کے گئے تھے. آج عثمان صاحب بھی تھے، ایک پاکستان تحریک انصاف کے ورکر، ان کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نوٹس پر نوٹس دیتے، غائب تھے، پتہ نہیں چل رہا تھا. آج وہ بھی اچانک سے نمودار ہو گئے ہیں. اللہ کرے سارے اسی طرح ہی اگر آ جائیں تو سب سے بہتر بات ہے. اب آ جاؤں اس اجلاس کی طرف جو اس وقت لاہور کے گورنر ہاؤس کے اندر جاری ہے. کہا میں نے کہا جہاں بات مال اسباب کی ہو، یا بات آپ یہ کہہ لیں پاور شیئرنگ کی ہو، وہاں یہ آرام سے بیٹھ جاتے ہیں. اس کا میڈیا پہ کوئی شور شرابہ نہیں ہوتا، کوئی نہیں شور شرابہ ہوتا. جس وقت میں آپ سے بات کروں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی پاور شیئرنگ کمیٹیوں کا اجلاس اس وقت لاہور کے گورنر ہاؤس میں ہو رہا ہے جی. اور جس میں نون لیگ کی طرف سے رانا ثناء اللہ، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان صاحب، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگ زیب صاحبہ شریک ہیں جی. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر پیپلز پارٹی کی طرف سے، ندیم افضل چند، سید حسن مرتضیٰ، سید علی حیدر گیلانی، سابق گورنر مخدوم سعید احمد محمود بھی اس میں شامل ہیں. کوارڈینیشن کمیٹیوں کے اجلاس میں چیف سیکرٹری پنجاب کو بھی بلایا گیا جی. زاہد خان زمان، IG پنجاب ڈاکٹر عثمان بھی اس وقت، دیگر افسران بھی اس کے اندر شریک ہیں جی. اور مزے کی بات بتاؤں، اس میں اجلاس میں کوارڈینیشن کمیٹی کی سب کمیٹی کی ملاقات میں ہونے والے فیصلوں پر مشاورت کی جائے گی کہ پنجاب، اب ظاہر اس کے ساتھ اٹیچ ہے نا مرکز کا اتحاد، کہ ہمیں پنجاب میں شیئر کیا مل رہا ہے. جو پیپلز پارٹی کی جتنی بھی ادھر سے تعداد جیتی بھی MPs ہیں، تو ان کے ان حلقوں کے حوالے سے کچھ بجٹ شجٹ تو سارے تفویض کیا رہا ہے، لیکن یہ دیکھنا کہ ان کو حق کیا مل رہا ہے. نے کہا کیونکہ مریم نواز صاحبہ پیپلز پارٹی کو تو کچھ سمجھ نہیں رہی تھی، تو اس سلسلے میں کوارڈینیشن کمیٹی بنائی گئی تھی. اب پیپلز پارٹی کو آج حصے مل رہے ہیں، اور اب تک کی جو کمیٹیاں، جو ذیلی کمیٹیاں کام کریں، جس کا مجھے اور آپ کو نہیں پتا تھا، ایسا ہی تھا نا، کیونکہ یہاں پانی اور نہروں والا مسئلہ نہیں ہے، اس کے آج نتائج سامنے آنے جی. لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہاں، راجہ پرویز اشرف صاحب بھی پہنچے ہیں ادھر، سیکرٹری اطلاعات پیپلز پارٹی ندیم افضل چند صاحب بھی ادھر پہنچے ہیں. یہ تمام لوگ ہیں، اور آج فیصلہ ہوگا جی کہ پنجاب میں شیئرنگ کے حوالے سے کیا پیپلز پارٹی کو دینا ہے، تاکہ شاید ادھر نہروں کے حوالے سے تھوڑا ہاتھ ہلکا رکھا جا سکے. بہرحال آج رانا ثناء اللہ سن شرجیل انعام میمن سے پہلا باضابطہ رابطہ بھی کیا کہ ہم گفتگو کر کے اس تمام مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں کس حد تک ہوتا ہے. ادھر خبر ہے اسد طور صاحب سے متعلق نا، اسد طور صاحب سے متعلق خبر یہ کہ ان کا جو اکاؤنٹ ہے، اور ان کی فیملی میں سے کچھ اکاؤنٹ جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں جی. ٹھیک ہے، 80 سالہ والدہ کا پینشن اکاؤنٹ بند کر دیا گیا ہے. آپ کو پتا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے اسد طور صاحب، اور کافی دلیری سے اپنا موقع بھی دیتے ہیں. اور یوٹیوبرز کے بہن بھائی اور اہلیہ تک کے اکاؤنٹس بند کر دیے گئے ہیں. اس کو نتھی کیا ہے شاہین صاحبائی صاحب نے. شاہین صاحبائی صاحب کے مطابق پاکستان میں ملک سے باہر ویلاگ کرنے والوں کے بینک اکاؤنٹس بلاک ہونا شروع ہو گئے. یہی نہیں، قدم اور آگے جا کر جن لوگوں کو یہ ویلاگ کرنے والے کچھ معاوضہ دیتے تھے، ان کے اکاؤنٹ بھی بند کر دیے گئے ہیں. خاندان والا کے اکاؤنٹ بھی بلاک ہو گئے ہیں. ان متاثرین میں صدیق جان، سیاست.pk کے عدیل، سمیع ابراہیم اور کئی شامل ہیں. اور اس کا انہوں نے سیدھا سیدھا نا الزام اسٹیبلشمنٹ کی طرف انہوں نے لگایا جی. یہ چیزیں ہو رہی ہیں اس وقت. لیٹس سی، اللہ کرے آنے والے چند گھنٹوں میں کم از کم پیپلز پارٹی کا مسلم لیگ نون کے حوالے سے نا یہ قضیہ ذرا تمام ہو جائے، تاکہ چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں کہ سندھ والوں اس وقت سڑک پہ کھڑے ہو، قوم پرست جماعتوں اس وقت سڑک پر کھڑے ہو،
سڑک بلاک کر کے کھڑے ہو، احتجاج کر رہے ہو، تم اکیلے ہو یا آپ کے ساتھ کوئی ہے، یا کوئی آپ کے پیچھے چھپ تو نہیں رہا، یہ چیزیں کم از کم آج کلیئر ہو جائیں گی، مجھے ایسے لگتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔